बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के मुश्तइल कारकुनान की गवर्नर हाउस पर चढ़ाई, दीवारें फैलाकर अंदर घुसने की कोशिश, इस्तकबालिया कैबिन के शीशे तोड़ दिए, गवर्नर हाउस के सामने टायर जलाकर नारेबाजी करते रहे। इलाका घंटों मैदान जंग बना रहा, 3 पुलिस एहलकार भी जख्मी हुए। इमरान खान पर कातिलाना हमले के खिलाफ शहर के बेशतर मकामात पर PTI कारकुनों की जानिब से एहतजाज किया गया। फिरोजपुर रोड पर शंघाई फ्लाईओवर के करीब सड़क ब्लॉक करके एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। अहम शाहराह बंद होने से ट्रैफिक। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पर हमले के खिलाफ गवर्नर हाउस के बाहर PTI कारकुनों ने मुजाहरा किया। रहनुमा PTI अंदलीब अब्बास, शौकत बसरा और अकरम उस्मान समेत दीगर भी मौजूद थे। कारकुनों ने वफाकी हुकूमत के खिलाफ खूब नारेबाजी की। अंदलीब अब्बास के रवाना होते ही कारकुनों ने गवर्नर हाउस पर दावा बोल दिया। सरकारी अमलाक को पुलिस की मौजूदगी में नुकसान पहुंचा। पुलिस एहलकार खामोश तमाशाई बने खड़े रहे। कारकुनों ने गवर्नर हाउस के गेट पर PTI का परचम भी लगा दिया। धक्कम पेल में इंस्पेक्टर बाबर अंसारी और एहलकार अबू बकर जख्मी जरूर हो गए। पुलिस ने PTI का झंडा गेट से उतारा तो वर्कर्स एक मरतबा फिर मुश्तिल हो गए। पुलिस ने पार्टी झंडा दोबारा दरवाजे पर लगा दिया। अंदलीब अब्बास और शौकत बसरा का कहना था कि आजादी मार्च जारी रहेगा। हमारा काफिला ना रुकेगा, ना डरेगा, ना झुकेगा और हम इस सारी जिसको कहते हैं पाकिस्तान के साथ जो नाइंसाफियां की हैं, जो हमारे लीडर को इन्होंने हाथ लगाने की कोशिश की है, ये होते कौन है? हम इनको नहीं छोड़ेंगे। पूरी कौम की तरफ से इमरान खान को खराज तहसीन पेश करते हैं। लाहे अमल एक ही है, पीछे नहीं हटना। वो कहते हैं वो मर्द नहीं जो डर जाए हालात के खूनी मंजर से। जिस दौर में जीना मुश्किल, उस दौर में जीना लाजम है। एक ही स्ट्रेटेजी है। PTI के एहतजाज के बायस ट्रैफिक का निजाम भी धर्म भरम रहा। माल रोड पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। ट्रैफिक पुलिस एहलकार ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने में नाकाम रहे। कैमरामैन राना मशहूद के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर गुज़श्ता रोज़ वज़ीराबाद में होने वाले कातिलाना हमले के खिलाफ शहर लाहौर में एहतजाज का सिलसिला दूसरे रोज़ भी जारी रहा। शहर के 3 मुख्तलिफ मकामात पर होने वाले एहतजाज के बायस बेशतर शाहराहों पर ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। मुजाहिरीन ने रिंग रोड और मोटरवे को भी हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद किए रखा। इस हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं बाबू साबू चौक में मौजूद अपने नुमाइंदा इसरार खान से। जी इसरार, आगाह कीजिएगा। जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर 2 रोज़ कबल वज़ीराबाद में होने वाले कातिलाना हमले के खिलाफ शहर लाहौर में एहतजाज का सिलसिला दूसरे रोज़ भी जारी रहा और अब ये सिलसिला तीसरे रोज़ में दाखिल हो चुका है। गो के इस वक्त रात गए का वक्त है, लेकिन PTI कारकुनान की जानिब से 3 मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज किया जा रहा है, जिनमें बाबू साबू चौक, ठोकर न्याज बेग और शाहदरा चौक शामिल हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बाबू साबू चौक में, जहाँ पर सैकड़ों की तादाद में PTI कारकुनान ने मोटरवे का रास्ता ब्लॉक कर रखा है, जिसकी वजह से मोटरवे हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। जो बैरून शहर जाना चाहते हैं या दीगर शहरों से लाहौर में मोटरवे के ज़रिए दाखिल होना चाहते हैं, उन मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जिनका ये कहना है कि पिछले कई घंटों से वो मुंतज़िर हैं कि रास्ता खुले तो वो अपना सफ़र जारी और सारी रख सकें। एहतजाज के बाइस बाबू साबू चौक से मुल्हिका शाहराहों पर भी ट्रैफिक जाम है और मुख्तलिफ मुतबादिल रास्ते फराहम किए जा रहे हैं ट्रैफिक पुलिस की जानिब से, लेकिन उसके बावजूद ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है। दूसरी जानिब ठीक है इसरार खान, आपका बहुत शुक्रिया। इमरान खान पर फायरिंग का मामला आज भी चूंकि अमर सद्दू रोड की जानिब कसूर ब्लॉक करो या PTI कारकुन सरापा एहतजाज रहे। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे तलहा अशरफ से। जी तलहा, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं चूँकि अमर सद्दू शंघाई पुल के करीब मौजूद हूँ, जहाँ PTI कारकुनान की जानिब से एहतजाज किया जा रहा था। एहतजाज में मुकामी लोगों की शिरकत थी, जबकि PTI के जो मुकामी क़यादत है उसकी कमी थी, जबकि यहाँ पर जो मुकामी लोग हैं उनकी जानिब से एहतजाज में टायर जलाकर रोड को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हुई और गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग गई थी, जिस पर शहरी शदीद परेशान नज़र आ रहे थे। इसी के साथ कुछ लम्हे पहले एहतजाज को ख़त्म करके जो ट्रैफिक की रवानी है उसे बहाल कर दिया गया है और दोनों तरफ से रोड को खोल दिया गया है। इमरान खान पर हमला नाकिस सिक्योरिटी प्लान के बायस हुआ। महकमे दाखिला और पुलिस अफसरान सिर्फ इजलासों तक महदूद रहे।
محکمہ داخلہ پنجاب نے لانگ مارچ کا ناقص سیکورٹی پلان تیار کیا۔ محکمہ داخلہ اور پولیس کے اجلاس حملے سے پہلے اور بعد میں صرف اجلاسوں تک محدود رہے۔ لانگ مارچ پر حملہ سیکورٹی میں پائی جانے والی خامیوں کی بنا پر ہوا۔ محکمہ داخلہ نے لانگ مارچ انتظامیہ کو بارہا مشکوک شخص کو کنٹینر کے پاس آنے سے روکنے کا لکھا تھا۔ لانگ مارچ انتظامیہ نے محکمہ داخلہ کی سیکورٹی گائیڈ لائن کی بار بار خلاف ورزی کی۔ محکمہ داخلہ نے بلٹ پروف روسٹرم دیا لیکن اسے کنٹینر پر نہیں لگایا گیا۔ محکمہ داخلہ نے عمران خان کی سیکورٹی بڑھانے کا لکھا اور عمران خان کو غیر ضروری افراد کا کنٹینر پر داخلہ بند کرنے کا بھی لکھا، لیکن کسی بھی بات پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ جبکہ دوسری طرف محکمہ داخلہ نے ابھی تک GIT بھی نہیں بنائی۔ محکمہ داخلہ نے واقعے کے بعد کوئی خاص بڑا اقدام نہیں اٹھایا۔ عمران خان کا شوکت خانم ہسپتال میں علاج معالجہ جاری ہے۔ چیئرمین PTI کی تمام رپورٹس تسلی بخش قرار، حالت بھی خطرے سے باہر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی سمیت PTI قیادت عیادت کے لیے پہنچی۔ عمران خان نے پارٹی اجلاس بھی طلب کر لیا۔ چیئرمین PTI عمران خان کا شوکت خانہ میں علاج معالجہ جاری۔ عمران خان کا میڈیکو لیگل ورک مکمل کر لیا گیا۔ آپ کو دو علاوہ اس کے ٹکڑے اور گولیاں نظر آ رہی ہیں، ایک یہ اور ایک یہ دوسری والی، اور آپ نوٹ کریں گے کہ یہ جو دوسرا ہے اس نے ٹبیا کو، یہ جو ہڈی ہے ٹانگ کی نچلی جو اس کو ٹبیا بولتے ہیں، اس کے اوپر اس نے یہاں سے ڈیمیج کیا ہے، اور جب آپ سائیڈ ویو دیکھیں تو واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ جہاں اس نے فریکچر کاز کیا ہے، یعنی ہڈی کا ٹکڑا اکھیڑا ہے اس سے۔ رہنما PTI شیریں مزاری نے کہا عمران خان نے جن افراد پر قتل کا الزام لگایا انہیں فوری معطل کرنا چاہیے۔ اعظم سواتی بولے عوام اٹھیں، حقیقی مارچ کا وقت آ گیا۔ میں یہ کھل کے کہنا چاہتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ یہ ایک پلانڈ اسیسینیشن اٹیمپٹ ہے جس کے ذریعے سے عمران خان کی جان لینے کے لیے کوشش کی گئی ہے۔ ابھی خان صاحب اپنا وہ دیں گے، ابھی خان صاحب وہ کر رہے ہیں، قوم سے خطاب کر رہے ہیں، اس میں پورا لائے عمل اپنا بتائیں گے۔ عمران خان نے شوکت خانم ہسپتال میں پارٹی کا اعلیٰ سطح کا اجلاس بھی طلب کیا۔ شاہ محمود قریشی، حماد اظہر، عثمان ازدار، اعظم سواتی، میاں اسلم اقبال نے شرکت کی۔ فواد چودھری، زلفی بخاری، عمران اسماعیل، بابر اعوان، شیریں مزاری اور مونا سلائی سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی عمران خان کی عیادت کی۔ شوکت خانم ہسپتال کے باہر کارکنوں نے بھی عمران خان کے لیے دعائیں کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عظمت توان، City 42۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان شوکت خانم ہسپتال میں زیر علاج عیادت کے لیے PTI رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں مہر علی اکبر سے۔ جی مہر علی اکبر، آگاہ کیجیے گا۔ مہر علی اکبر سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ عمران خان کے گولی لگنے سے زخمی ہونے کا معاملہ ہے۔ چیئرمین PTI کی میڈیکو لیگل رپورٹ کون جاری کرے گا؟ دوسرے دن بھی فیصلہ نہ ہو سکا۔ چیئرمین PTI عمران خان کے زخمی ہونے کے بعد حکومت کی ہدایت پر علامہ اقبال میڈیکل کالج اور جناح اسپتال کے پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر ندیم حفیظ بٹ کی سربراہی میں ڈاکٹرز کی ٹیم شوکت خانم اسپتال پہنچی۔ جناح اسپتال کے ڈاکٹرز نے عمران خان کے زخموں کی نوعیت سے متعلق فائنڈنگز نوٹ کی اور علاج کرنے والے ڈاکٹرز کے نوٹس کا بھی جائزہ لیا۔ تاہم جناح اسپتال کی ٹیم کو تاحال MLC جاری کرنے کے لیے باضابطہ حکم موصول ہوا اور نہ ہی وزیر آباد تحصیل اسپتال کو MLC جاری کرنے کی ہدایت کی گئی۔ لاہور کے تاجروں نے پاکستان تحریک انصاف ٹریڈرز ونگ اور سیاسی رہنماؤں کی شٹر ڈاؤن ہڑتال پر کان نہ دھرے۔ شہر کے کاروباری ادارے، مارکیٹس اور بازار معمول کے مطابق کھلے رہے۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ گالی گولی اور تقسیم کی سیاست کو ختم کیا جائے۔ گزشتہ روز PTI سے منسلک تاجروں اور سیاسی رہنماؤں نے لاہور سمیت ملک بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال کی کال دی تھی، مگر تاجروں نے PTI کی احتجاج کی کال پر کان نہ دھرے۔ دلچسپ طور پر احتجاج کی کال دینے والے رہنماؤں کی اپنی دکانیں تک کھلی رہیں۔ ناصر سلیمان کی ہال روڈ پر واقع دکانیں کھلی رہیں، جبکہ ناصر انصاری کا مال روڈ پر واقع انصاری مال بھی کھلا رہا۔ عمران خان ایک قومی رہنما ہے اور کوئی بھی قوم ہے اس کو ہم یہ افراتفری اور قتل و غارت اور الزام تراشی اس قسم کی سیاست پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ پوری قوم اس پہ سراپا احتجاج ہے، لیکن ساتھ ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ بھی ملک انتشار کا شکار نہ ہو۔ احتجاجی سیاست ایک حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن یہ جو جلاؤ گھراؤ اور یہ اب تاجر برادری اس کے متحمل نہیں ہو سکتی۔ انجمن تاجران خالد پرویز، اشرف بٹی، نعیم میر گروپ اور قومی تاجر اتحاد نے معمول کے مطابق کاروبار چلایا۔ اندرون شہر کی مارکیٹس بھی معمول کے مطابق کھلی رہیں۔ تاجر برادری نے تمام سیاسی جماعتوں سے اپیل کی ہے کہ وہ نفرت، انتشار اور جلاؤ گراؤ کی سیاست سے گریز کریں، ورنہ ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ کیمرہ مین کاشف بیگ کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، City 42۔
पैरासीटामोल और पैनाडोल की किल्लत से पैदा होने वाला बहरान, हुकूमत ने दवा साज कंपनियों के आगे घुटने टेक दिए। पैरासीटामोल और पैनाडोल की कीमत में इजाफा कर दिया गया। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी की जानिब से पैरासीटामोल और पैनाडोल की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पैरासीटामोल की 500 मिलीग्राम की गोली की पुरानी कीमत ₹1.70 थी, जो अब ₹2.35 मुकर्रर की गई है। पैरासीटामोल और पैनाडोल एक्स्ट्रा की कीमत ₹2.75 कर दी गई है। पैरासीटामोल सिरप की कीमत ₹117.60 मुकर्रर की गई है। जराये के मुताबिक पैरासीटामोल और पैनाडोल की कीमत बढ़ने से 100 से ज्यादा दवासाज कंपनियों को फायदा पहुँचेगा और किल्लत दूर करने में मदद मिलेगी। जराये के मुताबिक कीमत बढ़ने से पैनाडोल और पैरासीटामोल जखीरा करने वालों की चांदी हो गई है, जो जखीरा किया गया स्टॉक अब नई कीमत पर फरोख्त कर सकेंगे। रूडा को शहर के कूड़े से बिजली पैदा करने के मंसूबे में बड़ी कामयाबी मिल गई। चीनी कंपनी ने रूडा के साथ मिलकर 50 मेगावाट का वेस्ट टू एनर्जी मंसूबा लगाने के लिए आमादगी का इजहार कर दिया। गुलशन रावी टी जंक्शन अंडरपास मंसूबे के लिए 4 अरब 95 करोड़ रुपए के फंड्स पंजाब हुकूमत देगी। गुलशन रावी टी जंक्शन पर फुल हाइट अंडरपास बनेगा। बाबू साहबू से आने वाली ट्रैफिक को गुलशन रावी जाने में फ्री मूवमेंट मिलेगी। LDA की जानिब से PND की आला सतही कमेटी में मंसूबा पेश किया गया। LDA इंजीनियरिंग विंग 2 के मजहर हुसैन खान ने मंसूबा मंजूरी के लिए पेश किया। LDA मंजूरी के बाद प्री क्वालिफिकेशन का अमल मुकम्मल करेगा, जिसके बाद टेंडर जारी करके काम शुरू किया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने गुलशन रावी टी जंक्शन अंडरपास मंसूबे की मंजूरी दे दी। मंसूबे में रिंग रोड इंटरचेंज से बाबू साबू तक 2 किलोमीटर तवील रोड की बहाली भी शामिल है। अनमोल अस्पताल गुलशन रावी टी जंक्शन अंडरपास मंसूबे के लिए 4 अरब 95 करोड़ रुपए के फंड्स पंजाब हुकूमत देगी। गुलशन रावी टी जंक्शन पर फुल हाइट अंडरपास बनेगा। बाबू साहबू से आने वाली ट्रैफिक को गुलशन रावी जाने में फ्री मूवमेंट मिलेगी। LDA की जानिब से PND की आला सतही कमेटी में मंसूबा पेश किया गया। LDA इंजीनियरिंग विंग 2 के मजहर हुसैन खान ने मंसूबा मंजूरी के लिए पेश किया। LDA मंजूरी के बाद प्री क्वालिफिकेशन का अमल मुकम्मल करेगा, जिसके बाद टेंडर जारी करके काम शुरू किया जाएगा। अनमोल अस्पताल में कैंसर के मरीजों के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से लैस सेल्सियन मशीन नस्ब कर दी गई है, जबकि शोबा कैंसर में रेडिएशन के हवाले से सेल्सियन मशीन दुनिया की जदीद और बेहतरीन मशीन तस्वुर की जाती है। मोल अस्पताल में 40 करोड़ रुपए की लागत से हेल्सियन मशीन नस्ब की गई। हेल्सियन मशीन के जरिए कैंसर के हर किस्म के मरीज को 4 मिनट में इलाज की फराहमी की जा सकती है। हेल्सियन जदीद मशीन है जिसे 6 माह के कम अरसे में बआसानी नस्ब किया जा सकता है। दीगर मशीनों को नस्ब करने में 2 साल से ज्यादा का वक्त दरकार होता है। हेल्सियन मशीन से दिन में 150 से 200 मरीजों का इलाज किया जा सकेगा। इस तर्ज की दीगर मशीनें दिन में 4 से 5 मरीजों का इलाज कर सकती है। नॉन सैलरी बजट के बाद में जारी 3 अरब 76 करोड़ रुपए की रकम स्कूलों के अकाउंट में मुंतकिल ना हो सकी। लाहौर समेत पंजाब भर के 48,000 स्कूल 5 माह से मुसलसल माली बहरान का शिकार। स्कूल सरबराहान परेशान। लाहौर समेत पंजाब भर की डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज ने स्कूलों के जुलाई, अगस्त और सितंबर के फंड्स दबा लिए हैं। स्कूलों के पास बिजली, पानी के बिल जमा करवाने के भी पैसे नहीं रहे हैं। बेशतर स्कूलों को बिजली मुरकता करने के हवाले से 1 माह की वार्निंग भी जारी होना शुरू हो गई हैं। महकमा खजाना की जानिब से पहली तिमाही की मद में 3 अरब 73 करोड़ रुपए के फंड्स 30 सितम्बर को जारी किए गए थे। लाहौर के स्कूलों के लिए 17 करोड़ रुपए से ज्यादा के फंड्स जारी किए गए थे। फंड्स लाहौर के 1119 स्कूलों पर खर्च होंगे। मज़कूरा फंड्स स्कूलों की तामीर और मरम्मत, रंग और रोगन, बिजली के बिल्स और दीगर वाजिबात पर खर्च होंगे। फंड्स दस्तयाब न होने से स्कूलों में डेली वेजेस, मुआवजों की अदायगियां भी नहीं की जा सकी हैं। CEO एजुकेशन लाहौर तारिक हबीब फारूकी का कहना है कि DEO सेक्रेटरी न होने की वजह से फंड्स मुंतकिल ना हो सके। फंड्स 1 से 2 रोज तक स्कूलों के अकाउंट्स में मुंतकिल कर दिए जाएंगे। सिंगल नेशनल करिकुलम का दूसरा फेज़ पंजाब हुकूमत ने 6ठी से 8वीं जमात तक नई किताबों की छपाई की मंजूरी दे दी। मिडल की नई किताबें आइंदा साल से मार्केट में दस्तयाब होंगी। सिंगल नेशनल करिकुलम के सेकंड फेज की मंजूरी दे दी। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने अगले साल के लिए सिंगल नेशनल करिकुलम के तहत किताबों की तैयारी शुरू कर दी है। हुकूमत की तब्दीली के बायस सवा तालीमी साल में यकसा निसाब के दूसरे फेज पर अमल दरामद रोक दिया गया था। हुकूमत तब्दील होने के बाद असम्बली की मंजूरी नहीं मिली थी। नहम और दहम की किताबें तीसरे फेज के तहत सिंगल नेशनल करिकुलम के मुताबिक पब्लिश की जाएंगी। चैप्टर मुलाजमीन का फैसल चौक में एहतजाजी धरना तीसरे रोज़ भी जारी। एहतजाजी धरने में मर्द व ख़ातिन शामिल। मुतालबात की मंजूरी तक धरना जारी रखने का ऐलान। मज़ीद अहवाल जानेंगे अब्दुल्ला मारूफ से। जी अब्दुल्ला, आगाह कीजिएगा। फैसल चौक में मौजूद हूँ जहाँ टेप्टा मुलाजमीन का एहतजाजी धरना
तीसरे रोज़ भी जारी है। एहतजाजी धरने में मर्दों ख़वातीन की बड़ी तादाद मौजूद हैं। मुतालबात की बात की जाए तो टेवटा मुलाजमीन के जो मेन मुतालबात हैं उनमें 25% डिस्पैरिटी अलाउंस और 15% जो स्पेशल अलाउंस है वो जारी किया जाए। इस वक्त भी रात के इस पहर भी फैसल चौक में मर्दों ख़वातीन की बड़ी तादाद मौजूद है। कुछ मुजाहिरीन भी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर मुझे बताइएगा, आपका एहतजाजी धरना तीसरे रोज़ में शामिल हो चुका है, क्या अभी तक मुज़ाकरात हुए हैं, नहीं हुए? और जो हम जी पहले दिन आए तो उसने मुज़ाकरात किए हैं, लेकिन मुज़ाकरात वो फ्रूटफुल साबित नहीं हुए हैं जिस तरह हम चाह रहे थे, लेकिन उस तरह मुज़ाकरात फ्रूटफुल साबित नहीं हुए। फिर दूसरे दिन मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार रहे हैं। कुछ उन्होंने हमसे कहा, कमिटमेंट किए कि हम आपको 15% देते हैं डिस्पैरिटी अलाउंस, लेकिन हमारे साथ कमिटमेंट करके फिर वहाँ पे जब नोटिफिकेशन की बारी आई तो फिर उन्होंने उसको नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया। फिर अभी तक डेडलॉक बरकरार था। फिर हमने आज डिसीजन किया कि हम यहाँ पे वज़ीर आला हाउस के सामने आते हैं, लेकिन वहाँ पे कोई मसाइल थे, उसकी वजह से हमें यहाँ पे अपने प्रोटेस्ट को यहाँ मूव करना पड़ा चेयरिंग क्रॉस पे। अभी हम यहाँ पे हैं, स्टिल हैं। अभी एसी साहब जो हैं, डीसी साहब के नुमाइंदा हैं, वो हमसे बातचीत कर रहे हैं। अभी तक पेश रफ्त खातिर खा नहीं हुई, तो जो ही कोई पेश रफ्त होती है फिर उससे भी आपको आगाह किया जाएगा। अगर आपके मुतालबात मंजूर नहीं किए जाते तो आपका आइंदा का लाहे अमल क्या होगा? जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं होते तब तक हम यहीं पे हैं और यहीं पे अपना प्रोटेस्ट जारी रखेंगे इंशाल्लाह। जो मुजाहिरीन है इनका कहना है ठीक है अब्दुल्ला मारूफ, आपका बहुत शुक्रिया। लेस्को की जानिब से बरकी लाइन्स की तामीराती और तरक्याती कामों में जंग आलूद बोसीदा कंडक्टर इस्तेमाल करने का इंकिशाफ। लेस्को ने मुख्तलिफ दफातर को 40,000 मीटर बोसीदा कंडक्टर जारी कर दिया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने आइंदा मौसम गर्मा में बिजली की बिलातातुल फराहमी के लिए तामीराती काम का आगाज किया है। ताहम बरकी लाइन्स पर मरम्मती काम के दौरान बोसीदा कंडक्टर्स की तनसीब होने लगी है। लेस्को इंतजामिया की मंजूरी से पुराना मटेरियल लगाकर सिस्टम को बेहतर बनाने का काम शुरू हो गया है। इंजीनियर्स के मुताबिक सिस्टम में बोसीदा मटेरियल का इस्तेमाल ब्रेक डाउन और हादसात का सबब बन जाएगा। कंपनी में मटेरियल की किल्लत की वजह से पुराना मटेरियल जारी करने की मंजूरी दी गई है। लेस्को के तमाम स्टोर से मटेरियल का इजरा शुरू कर दिया गया है। सिस्टम में तनसीब भी हो रही है। गुलकारा मीशा शफी और गुलबर्ग की मशहूर पान शॉप FBI के रेडार पर आ गई। गुलकारा के बैंक का अकाउंट्स मुंजमद करके 3,28,000 रुपए की रिकवरी कर ली गई। सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन न कराने पर जेडी पान शॉप के मालिक को भी नोटिस जारी कर दिया गया। DHA में खरीदी गई प्रॉपर्टी असासों में जाहिर न करने पर गुलकारा मीशा शफी FBR के रिडार पर आ गई। जराये के मुताबिक FBR ने DHA में वाक़या बैंक में गुलकारा के अकाउंट्स मुंजमद कर दिए। 3,28,000 रुपए की रिकवरी कर ली गई। FBR में मीरा परवेज शफी के नाम से रजिस्टर्ड मीशा शफी इनकम टैक्स की मद में 21,42,000 रुपए की नादहिंदा थी। मीशा शफी ने 2015 में DHA में खरीदी गई जायदाद असासों में जाहिर नहीं की थी। शहर की मशहूर पान शॉप भी FBR की नजर में आ गई। FBR ने गुलबर्ग में वाक़या जेडी पान शॉप के मालिक उमर बिलाल भट्टी को नोटिस जारी कर दिया। सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन के लिए 7 नवंबर तक डेडलाइन दे दी गई। पान शॉप के मालिक को सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन न कराने पर नोटिस जारी किया गया। 7 नवंबर तक रजिस्टर्ड न होने की सूरत में जेडी पान शॉप के खिलाफ कार्रवाई का इंदिया दे दिया गया। पंजाब असम्बली ने इमरान खान पर हमले के खिलाफ मुज़म्मती करारदाद मंजूर कर ली। मतन में कहा गया है कि इमरान खान ने जिन लोगों के नाम लिए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अपोजिशन कोरम की निशानदही करके इजलास से वॉकआउट कर गए। पंजाब असम्बली का इजलास 3 घंटे 14 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। स्पीकर सरदार सुल्तान खान ने सदारत की। वजीर पार्लिमानी अमूर राजा बिशारत ने करारदाद पेश की जिसमें वाक़या की तफ्तीश के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया गया और हमले को मजहबी रंग देने की मजम्मत की गई। इस हमले में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान और दीगर पार्टी रहनुमा जख्मी हुए और एक कारकुन शहीद। ये ईवान इस हमले में शहीद होने वाले कारकुन की शहादत पर इंतहाई अफसोस और दुख का इजहार करता है। ईवान में लॉन्ग मार्च में शहीद अफराद के दर्जात की बुलंदी और जख्मी अफराद की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ की गई। राजा बिशारत ने कहा कि ऐसे खरीदे हुए लोग हैं जो मौरूसी खानदान की सिर्फ नौकरी करते हैं। पंजाब असम्बली का इजलास ऐवान में सिर्फ 20 अरकान की मौजूदगी में भी जारी रहा। कार्रवाई मुकम्मल होने पर इजलास 21 नवंबर बरोज पीर सपहर 3 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। फसीउल्लाह, सिटी 42। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज की साबिक सदर नून लीग लाहौर मोहम्मद हनीफ की रिहाइश का आमद। वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया। हमजा शहबाज मोहम्मद हनीफ की गार्डन टाउन में वाक़ रिहाइश का नज़ीर पेरिस पहुँचे और उनकी वालिदा के इसाले स्वाब के लिए फातिहा ख्वानी की। इस मौका पर ग्रुप एडिटर सिटी 42 नवीद चौधरी, पोलिटिकल सेक्रेटरी कबीर ताज, सिबगतुल्लाह सुल्तान मौजूद थे। इदरीस हनीफ, मलिक एहसान, सेठ रफ़ीक, नईम हनीफ,
عظیم حنیف، نوید شفیق، فرحان شفیق، سیٹھ نعمان، سیٹھ ندیم، داؤد ملک، صلاح الدین پپی بھی موجود تھے، جبکہ لیگی کارکنان رانا شوکت علی، شیخ طاہر حنیف، لیاقت سیٹھی اور دیگر بھی موجود تھے۔ حمزہ شہباز نے فاتح خوانی کے بعد لیگی کارکنوں سے ملاقات کی اور ان کا حال بھی دریافت کیا۔ عالمی تبلیغی اجتماع رائیونڈ کے پہلے مرحلے کا تیسرا روز، اجتماع میں ملک بھر سے لاکھوں مندوبین شریک، جبکہ بھارت، بنگلہ دیش، ملائیشیا، انڈونیشیا اور یورپ سے بھی مندوبین اور علماء کرام اجتماع میں شریک ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عثمان خادم کمبو سے۔ جی عثمان، آگاہ کیجیے گا۔ رائیونڈ میں تبلیغی اجتماع کے مقام پہ موجود ہوں۔ رائیونڈ کے اندر جو اجتماع ہوتا ہے اس کا پہلا مرحلہ جاری ہے۔ آج تیسرا اور آخری روز ہے اجتماع کا۔ گزشتہ 2 روز سے لاکھوں شرکاء ہیں پورے پاکستان سے، دنیا بھر سے یہاں پہ شریک ہے۔ علماء کرام کی ایک بڑی تعداد ہے جو اجتماع میں شریک ہے۔ درس کا، تبلیغ کا، بیانات کا سلسلہ یہاں پہ جاری ہے اور آج آخری روز ہے۔ یہ اجتماع کے اندر درس کا، تبلیغ کا سلسلہ جاری رہے گا عشاء کی نماز تک، اور اس کے بعد اتوار کی صبح فجر کی نماز کے بعد اختتامی دعا ہوگی، جس کے بعد یہ پہلا مرحلہ اجتماع کا ختم ہو جائے گا اور 1 ہفتے کے بعد دوسرا مرحلہ شروع ہوگا۔ 3 روز تک وہ بھی اجتماع جاری رہے گا۔ اجتماع کے سلسلے میں ہی یہاں پہ عارضی بازار بھی قائم کیا گیا ہے، جہاں پہ ضروریات زندگی کی تمام اشیاء شرکاء کے لیے موجود ہیں۔ لاکھوں کی تعداد میں پورے پاکستان سے اور دنیا بھر سے مندوبین اجتماع کے اندر شریک ہیں۔ سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں، ٹریفک پولیس کی جانب سے بھی انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ جو مسافر ہیں ان کو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے، جو شرکاء ہیں اجتماع کے ان کو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایک بہت بڑے رقبے کے اوپر پارکنگ سٹینڈ بنایا گیا ہے جہاں پہ پورے پاکستان سے آنے والی بسیں، گاڑیاں، پرائیویٹ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ پارک کی گئی ہے۔ بہترین اقدامات یہاں پہ کیے گئے ہیں، انتظامات بہترین کیے گئے ہیں۔ بہت بڑی تعداد ہے پورے پاکستان سے جو شرکاء کی یہاں پہ شریک ہے اور تبلیغ کا، درس کا، بیانات کا، عبادات کا سلسلہ تسلسل کے ساتھ جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے عثمان خادم کمبو، آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ آئی پیکس 2022 کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس پاکستان لاہور چیپٹر کے زیر اہتمام تقریبات شروع ہو گئے۔ انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس پاکستان لاہور چیپٹر کے زیر اہتمام ایکسپو سینٹر میں آئی پیکس کی تقریبات کا آغاز کیا گیا ہے۔ مہمان خصوصی صدر یونین آف انٹرنیشنل آرکیٹیکٹ جارج لیوس نے تقریب کا افتتاح کیا۔ تقریب میں چیئرمین آئی پیکس آرکیٹیکٹ جواد احمد طاہر، طلحہ افضل، حامد رحمان اور دیگر نے شرکت کی۔ نمائش میں 20 سے زائد تعمیراتی کمپنیوں نے سٹالز لگائے ہیں۔ نمائش 6 نومبر تک جاری رہے گی۔ نمائش کا مقصد بلڈنگ مٹیریل کے متعلق معلومات فراہم کرنا اور بلڈنگ مٹیریل میں استعمال ہونے والی جدید مصنوعات کے متعلق آگاہی ہے۔ It's a wonderful exhibition that will be great for all people from Pakistan. Congratulations and my best wishes. مارکیٹ کی کنسٹرکشن انڈسٹری سے ریلیٹڈ جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے لیے ایک جگہ ہے، پلیٹ فارم ہے جو یہاں پہ اپنا مٹیریل کو ڈسپلے کر سکتے ہیں۔ نمائش میں شیخو اسٹول انتظامیہ نے اپنی کمپنی کا ریبن کاٹ کر افتتاح کیا۔ شرکاء نے اس امید کا اظہار کیا کہ نمائش کامیاب ہوگی اور پاکستان میں بلڈنگ مٹیریل کے کاروبار کو فروغ ملے گا۔ کیمرامین سلمان الوی کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42۔ کانٹیننٹل میڈیکل کالج میں کانوکیشن کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرپرسن الفرید ظفر، پرنسپل پروفیسر عائشہ شوکت، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز احسن راٹھور، خالد مسعود گوندل نے شرکت کی۔ کانٹیننٹل میڈیکل کالج میں کانوکیشن منعقد کیا گیا۔ پروفیسر رخشندہ نے تمام گریجویٹس طلبہ سے عہد لیا کہ اپنے پیشے کے ساتھ وفادار ہوں گے۔ That I will live my life, practice my art of medicine in uprightness and honor. پرنسپل پروفیسر عائشہ کا کہنا تھا کہ کانٹیننٹل میڈیکل کالج کا بنیادی مقصد ہی طلبہ کو بین الاقوامی معیار کی تعلیم دینا ہے۔ Be the medical college that sets the standard for educating physicians, scientists and teachers who will act in concert to improve health locally and globally, to build a diverse and inclusive community in order to خالد مسعود گوندل نے طلبہ کو کامیابی پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ اپنے پیشے سے مخلص رہ کر کام کریں۔ پیشنٹ کی خدمت کے ہم بات کرتے ہیں، عملی طور پہ پیشنٹ کی خدمت مقصد حیات ہونا چاہیے اور فیوچر لائف میں کامیابی کی جو میں سمجھتا ہوں سب سے امپورٹنٹ میسج ہے وہ یہ ہے، رسپیکٹ ٹو دا پیرنٹ، رسپیکٹ ٹو دا ٹیچر اینڈ لو یور کنٹری۔ چیئرپرسن الفرید ظفر کا کہنا تھا کہ شعبہ طب کے طلبہ پاکستان کا مستقبل ہیں۔ وہ پاکستان کی ترقی ہے، وہ آج جو بچے MBBS کر رہے ہیں وہ ان کی ذمہ داری ہے اور اس پہ جو اوتھ ہے یہ چیز اس میں انکارپوریٹ کی جاتی ہے
کہ انہوں نے ایک تو ایتھیکل پریکٹس کرنی ہے، مریض کو انہوں نے وہ ٹاپ موسٹ پرائیورٹی ہونی چاہیے۔ طلبہ نے ڈگری وصول کرنے پر مسرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مستقبل میں پاکستان کی بہتری کے لیے کام کریں گے۔ اللہ کا شکر گزار ہوں، اس کے بعد میرے والد صاحب نصر اللہ خان بزدار مرحوم، میری والدہ، میری بہنوں، میری بیوی صاحب کی ایک دعاؤں کی بدولت آج میں یہاں پہنچا ہوں۔ میں فیوچر میں آلریڈی میں پیڈیاٹرک سرجری میں ریزیڈنسی کر رہا ہوں۔ میرا الحمدللہ آئی ایم ویری ہیپی کہ آئی ایم گریجویٹڈ فرام سچ اے گڈ کالج، کانٹیننٹل میڈیکل کالج، اور مائی نیم از ڈاکٹر عائزہ اینڈ آئی ہوپ آئی سرو دس کنٹری ویری ویل۔ کانٹیننٹل میڈیکل کالج میں 17 گریجویٹس نے میڈل حاصل کی اور 190 نے ڈگری وصول کی۔ طلبہ نے کلاس فیلو، اساتذہ اور والدین کے ساتھ تصویر بھی بنوائی۔ کیمرمین سلمان الوی کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42 لاہور۔ دارالشفا پونچھ روڈ چوبرجی میں زیارت برکات کا اہتمام کیا گیا۔ غلاف کعبہ، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چادر، زلف مبارک اور دیگر تبرکات زیارت کے لیے رکھے گئے۔ دارالشفا پونچھ روڈ چبرجی میں زیارت تبرکات کا اہتمام کیا گیا۔ شہریوں کی کثیر تعداد دارالشفا پہنچی اور تبرکات سے فیضیاب ہوئی۔ دارالشفا کے روح رواں میاں طاہر یعقوب کا کہنا تھا، زیارت میں غلاف کعبہ، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چادر، زلف مبارک، ریاض الجنہ کے قالین اور دیگر تبرکات شامل ہیں۔ الحمدللہ اللہ کے فضل سے دارالشفا خانہ کعبہ سے متعلقہ بہت سارے تبرکات، جس میں خانہ کعبہ کا غلاف ہے، اس میں خانہ کعبہ کی قندیلیں ہیں، اس میں بہت بڑا یہ دروازہ ہے، جو پورا دروازہ جو 21 فٹ اور اونچا اور 11 فٹ چوڑا ہوتا ہے، وہ سارا دروازہ ہمارے درمیان موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے خانہ کعبہ کے اندر کے برتن ہیں۔ مہمان خصوصی پیر عثمان غنی نے کہا، سعودی عرب کے لوگوں نے مجھے بہت سے تحائف سے نوازا ہے۔ دارالشفا کے اندر زیارات موجود ہیں۔ یہ سعودی گورنمنٹ کا خاص کر مجھ ناچیز پہ خاص مجھے تحفہ عطا کیا ہے۔ مدینے والوں نے بہت زیادہ تحفے دیے مجھے۔ میاں محمد آصف کا کہنا تھا، جو لوگ خانہ کعبہ نہیں جا سکتے ان کے لیے تبرکات کا اہتمام کیا گیا ہے تاکہ فیضیاب ہو سکیں۔ ہم نے آج جو یہاں پہ زیارات کا انتظام کیا ہوا ہے، وہ بیسیکلی جو لوگ جا نہیں سکتے اور وہاں پہ جا کے یہ سارا کچھ ٹچ بھی نہیں کر سکتے، ان کے لیے ایک آسانی کریٹ کی ہے، اور یہ سب پیر عثمان صاحب کی مہربانی ہے۔ ان کو یہ تحفے میں ملے ہوئے ہیں اور وہ ہمیں ہر سال یہاں پہ ایک زیارت کروانے کا۔ دارالشفا چبرجی میں ہر سال زیارت تبرکات کا اہتمام کیا جاتا ہے تاکہ لوگ ان سے فیضیاب ہو سکیں۔ کیمرامین فرحان انصاری کے ساتھ عبداللہ معروف، سٹی 42۔ کے فیم پبلکن فٹ بال ٹورنامنٹ کے راؤنڈ میچ میں بلیک پول نے میچ جیت کر دوسرے مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ فیم فٹ بال گراؤنڈ ماڈل ٹاؤن کی مصنوعی روشنیوں میں کھیلے جا رہے ٹورنامنٹ کے میچ میں بلیک پول فٹ بال کلب نے، آپ کو بتاتے چلیں کہ لکی یوتھ فٹ بال کلب کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرایا۔ بلیک پول کی جانب سے عبدالاحد نے 3 اور علی حشام نے 1 گول کیا، جبکہ لکی یوتھ فٹ بال کلب کی جانب سے محمد واصف نے میچ کا واحد گول کھیل کے پہلے ہاف میں کیا۔ ریاض حسین ملک میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے میچ میں رانا عرفان اور محمد اختر کی جوڑی نے میچ اپنے نام کر لیا۔ نشتر پاک جمنیزیم ہال میں کھیلے جا رہے ٹورنامنٹ کے میچ میں رانا عرفان اور محمد اختر کی جوڑی نے ڈی آئی جی گوہر نفیس اور محمد توقیر کو 68 سیٹس میں شکست دے کر میچ اپنے نام کیا، جبکہ دوسرے میچ میں سہیل مسعود اور سخی سرور کی جوڑی نے اظہر مغل اور محمد عابد کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دے کر کامیابی اپنے نام کی۔ پنجاب سکواش ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام آل پاکستان مبا جونیئر رینکنگ ٹورنامنٹ شروع ہو گیا، جبکہ پنجاب سکواش کیمپس ڈیوس روڈ پر کھیلے جا رہے رینکنگ ٹورنامنٹ میں انڈر 15 اور انڈر 17 کیٹیگری کے کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ افتتاحی تقریب میں مبا سلمان کی خصوصی شرکت، جبکہ اس موقع پر نائب صدر پنجاب سکواش ایسوسی ایشن محمد منصور، سیکریٹری طاہر صدیق ملک بھی موجود تھے۔ ایونٹ کے افتتاحی روز پہلے راؤنڈ کے میچز کھیلے گئے، جبکہ پنجاب سکواش ایسوسی ایشن کے جنرل سیکریٹری طاہر صدیق ملک کا کہنا تھا کہ مستقبل کو مد نظر رکھتے ہوئے جونیئر کھلاڑیوں پر بھرپور کام کیا جا رہا ہے۔
वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल हफीजुर रहमान चौधरी की जानिब से इशाइये का अहतमाम किया गया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शहराम सरवर चौधरी समेत वकला, रहनुमाओं और अजीज़ व अकारिब की बड़ी तादाद ने शिरकत की। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल हफीजुर रहमान चौधरी एडवोकेट ने अपने पोते के लिए HBFC डिफेंस में डिनर का अहतमाम किया। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी, एहसन भून, सरदार अकबर अली डोगर, शहजाद शौकत ने शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कसूर कैसर नज़ीर भट्ट, अमजद नज़ीर चौधरी, इरफान हयात बाजवा, यासीन सोहर, बैरिस्टर हारिस सोहर, सरदार आसिफ अली डोगर भी शरीक हुए। मोहम्मद अकरम चौधरी, सरदार मोहम्मद सादिक, अंसर जमील, अहमद रऊफ, मोहम्मद सईद अंसारी भी तकरीब में तशरीफ़ लाए। आवाज़ इंटरनेशनल कंपनी की जानिब से फोर्टिस स्टेडियम में मौसम सरमा की नुमाइश का अहतमाम किया गया। सरपरस्त आला सूफी मोहम्मद रशीद ने इफ्तिताह किया। आवाज़ इंटरनेशनल कंपनी की जानिब से फोर्टिस स्टेडियम में मौसम सरमा की नुमाइश लगाई गई। नुमाइश का इफ्तिताह सरपरस्त आला सूफी मोहम्मद रशीद ने किया। मुदस्सिर इकराम भट्ट ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। चेयरमैन आवाज़ इंटरनेशनल चौधरी नाजिर हुसैन, डायरेक्टर इवेंट मोहम्मद शकील, डायरेक्टर मार्केटिंग मोहम्मद इफ्तिकार अहमद, इवेंट इंचार्ज राना मुनीर अहमद शरीक हुए। मुदस्सिर इकराम भट्ट ने कहा, इस तरह के इवेंट्स का इन्नेकाद काबिल तहसीन है। बहुत खुशी की गल है कि एक तवील अरसे बाद, क्योंकि 10-12 साल तक कोई नुमाइश ऑर्गेनाइज नहीं हो रही और एक तफरीह का बेहतरीन जरिया होता है। ये एग्जीबिशन की आज ओपनिंग सेरेमनी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये आवाम के लिए इस में सस्ती ख़रीदारी, फूड कोर्ट, बच्चों के लिए जॉय लैंड और बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड की गई हैं। नुमाइश में मौसम सरमा की सौगात, फूड कोर्ट, बच्चों के लिए झूले, खेल समेत दीगर सहूलियात फ्राहम की जा रही हैं। नुमाइश की एंट्री फीस 20 रुपए है। आवाम की जानिब से इवेंट के इनेकाद को सराहा गया। इधर स्टॉल लगाना दिया तो इसमें हमारे पास इंशाल्लाह वैरायटी है। हमारे पास वैरायटी है, इसमें स्वाति शाल है, कलश वाला पराग है, इधर कश्मीरी कुर्ता है हमारे पास। बहुत अच्छी एग्जीबिशन इन्होंने लगाई हुई है। सबसे अच्छी और बेहतरीन बात यह है कि यहाँ पे हर चीज़ अवेलेबल है। इवन ख़वातीन के लिए भी जो ज्वेलरी है, जो ज़्यादा एक्साइटेड होती हैं फीमेल्स, और ज्वेलरी भी मौजूद हैं। इवन बच्चों के खिलौने मौजूद हैं। मौसम सरमा की नुमाइश का ये मेला आइंदा 1 माह तक फोर्टिस स्टेडियम में जारी रहेगा। कैमरामैन अबू बकर शान के हमरा कोमल असलम, लाहौर।